Leeds University. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं ज़िल्लुमा। और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। कौन है जेल जाने को तैयार और टिक टॉक पर पाबंदी क्यों लगाई गई? तो दूसरी जानिब हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे, ये किसने कह दिया? वजीर आजम इमरान खान कहते हैं कि पाकिस्तानी फौज से कोई मसला नहीं है, कोई मसला नहीं, क्योंकि बैरून मुल्क मेरी कोई जायदाद नहीं। ISI को पता है कि मैं किस तरह की जिंदगी गुजार रहा हूँ। ऑल पाकिस्तान इंसाफ लॉयर्स फोरम के सेमिनार से खिताब करते हुए वजीर आजम इमरान खान का कहना था कि सारे बेरोजगार सियासतदान इकट्ठे हो गए, ये समझते हैं कि सड़कों पर निकलकर ब्लैकमेल कर लेंगे। ऑपोजिशन जितने मर्जी जलसे कर ले, किसी ने कानून तोड़ा तो जेल में डालेंगे। नवाज शरीफ खुद लंदन में बैठकर कारकुनान को बाहर निकलने का कह रहे हैं। ये चाहते हैं कि चोरी करें लेकिन कोई हाथ ना डाले। अदालत फैसला दे तो कहा जाता है मुझे क्यों निकाला। अब जनाब कैबिनेट की मीटिंग हो रही है, हमें एक अदालत ने कह दिया कि जी अगर नवाज शरीफ को कुछ हो गया तो गवर्नमेंट जिम्मेदार है। अब हम अदालत की भी रिस्पेक्ट करते हैं। कैबिनेट की मीटिंग हो रही है, 6 घंटे मीटिंग चल रही है, डॉक्टर्स बैठे हैं कि जी ये भी बीमारी होगी, उसको ये भी बीमारी होगी, उसको ये भी बीमारी। अब हम सारे बैठे परेशान सुन रहे हैं कि इतनी बीमारियां एक आदमी को हो सकती हैं। जब वो उसकी सारी बीमारियां बताई तो मैं देख रहा था वो कैबिनेट मीटिंग में शीरीन मजारी, हमारी ह्यूमन राइट्स की जो मिनिस्टर हैं, उसकी आंखों में आंसू आ गए। अब जो भी शीरीन को जानती हैं, अगर शीरीन मजारी की आंखों में आंसू आ गए तो सोचें किस तरह की बीमारियां हमें बताई गई थी। हमें खौफ आ गया कि ये वो जहाज की सीढ़ियों पे भी चढ़ सकेगा या नहीं। ये वो वहां जाके जैसी लंदन की हवा लगी, एक और नवाज शरीफ निकला है। उसको जुबैर कह रहा है कि ये आयतुल्लाह खोमेनी के साथ मुकाबला कर रहा है उसका। आयतुल्लाह खोमेनी से ईरान की पब्लिक प्यार करती थी। आयतुल्लाह खोमेनी उसके लिए हेलीकॉप्टर से लाहौर से निहारियां नहीं आया करती थी, वो थोड़ा सा दही और रोटी पे गुजारा करता था। वो जब आयतुल्लाह खोमेनी इस दुनिया से गया तो वो छोटा सा उसका घर था, सरकार मदीना की ट्रेडिशंस पे, उनकी सुन्नत पे चल रहा था। उन्होंने भी मस्जिद नबी में रहे। जब मुसलमानों की फौजें सारे अरब पे छा गई, उन्होंने महल्लात नहीं बनाए। आयतुल्लाह खोमेनी की लंदन में अरबों अरबों रुपए की उसके और उसके बच्चों की जायदादें नहीं थी। उसकी बेटी के पैनामा पेपर्स के ऊपर 4 बड़े बड़े महंगे लंदन के फ्लैट्स उसके बेटी के नाम नहीं आ गए। उसको मुकाबला करना, किधर आयतुल्लाह खोमेनी और किधर हमारा निहारी खाने वाला। लेकिन फिर जरा सुन ले कि किसी तरह हम इनकी, क्योंकि ये कोई खास कौम निकली है, चोरी भी कर दें तो इनको कुछ नहीं कहना, किसी तरह इनको NRO मिल जाए। ये आज आपके सामने सबके मैं कह रहा हूं, जिस दिन इनको NRO मिला, ये अपने ज़हन में डाल लें, ये पाकिस्तान की तबाही होगी। पाकिस्तान इसके बाद नीचे जाएगा। पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती खत्म हो जाएगी। अगर इनको NRO देना है तो बेचारे गरीब लोग जो जेलों में घुसे हुए हैं, उनका क्या कसूर है? उनकी तो लाखों की चोरों में बेचारे वो जेलों में पड़े हुए हैं, और ये अरबों की चोरी वाले कह रहे हैं जी हमें माफ कर दो। तो आखिर में मैं उनको भी पैगाम देना चाहता हूं कि आपने जो मर्जी करना है, जितने मर्जी जलसे करने हैं, जिधर आपने कानून तोड़ा, मैं आपको आज वाजे कर रहा हूं कि मैं सीधा आप जेल में जाएंगे, और वो जेल में नहीं, अब VIP जेल में नहीं जाएंगे, अब जाएंगे जिधर आम बेचारा। तो दूसरी जानिब चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं वो तमाम सियासतदानों के साथ जेल जाने को तैयार हैं, लेकिन किसी तौर भी इस निजाम से नहीं डरेंगे। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था हुकूमत जलसों से घबराई हुई है। अगर आपने करप्शन नहीं की तो क्यों भाग रहे हैं? आवाम को इस मुसीबत से निकालना ही हमारी कोशिश है। हर सूबे को इस हुकूमत की नालायकी की वजह से नुकसान हो रहा है। हमें अवामी और जमहूरी निज़ाम वापस लाना पड़ेगा। चाहे वो हमारे अवाम का वोट का हक हो, हमारे अवाम का बोलने का आज़ादी हो, मीडिया का आज़ादी हो, हमारे सारे के सारे बुनियादी हुकूक हैं जिसके ना होने की वजह से आज हमारे अवाम मुश्किलात के सामना कर रहे हैं। हमारा मुल्क हर फोरम पे, चाहे वो फॉरेन पॉलिसी का फोरम हो, चाहे वो मुआशी इकोनॉमिक फोरम हो या गवर्नेंस पे हो, हम इसलिए नाकाम हो रहे हैं। इसलिए हमने एक नालायक, ना अहल सेलेक्टेड हुक्मरान जबरदस्ती इस कौम पे
उस ओहदा पे बैठा है जिसमें ना वो सलाहियत है कि वो ये काम कर सके, और जिसका नतीजा, जिसका नुकसान आप सब भुगत रहे हैं। जो सबसे लेटेस्ट हमला इस हुकूमत ने सिंध पे किया है, हम उस पे सख्त अंदाज में मज़म्मत करते हैं। कोई भी पाकिस्तानी ये बर्दाश्त नहीं कर सकता, कोई भी आइन पे मानने वाले ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि कोई एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस के तहत रात के अंधेरों में मेरे सूबे पे या बलूचिस्तान और सिंध के जो आइलैंड्स हैं उन पे कब्जा करने की कोशिश करे। इसका सख्त मज़म्मत। एक तरफ बिलावल तो दूसरी जाने मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हसन इकबाल कहते हैं कि कौमी असम्बली और पंजाब असम्बली के अपोजिशन रहनुमा इंतकाम में गिरफ्तार हैं। झूठे केस बनाकर इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए हसन इकबाल का कहना था, पीटीआई की हुकूमत बचने वाली नहीं, कोयटा और लाहौर के जलसों के बाद ये भाग जाएंगे। 18 में ये कह रहे थे कि अगले 2 साल पाकिस्तान की मईशत 6% से चलेगी, तो उसकी बुनियाद थी, और उसकी बुनियाद वो एतमाद था जो मुस्लिम लीग नून ने पाकिस्तान की मईशत के पीछे कायम किया था। आज वही इदारे 2 साल के बाद 5% कह रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत आधा या ज्यादा से ज्यादा 1% से तरक्की करेगी। ये इसलिए कह रहे हैं कि इमरान अहमद नियाजी और पीटीआई की हुकूमत ने मईशत का वो सेंटीमेंट तबाह कर दिया है, मईशत को बैंकरप्ट कर दिया है अपनी नालायकी से, अपनी नाअहली से और अपनी नातजुर्बेकारी से। और अब पाकिस्तान के अंदर वो लोग जो कहते थे कि पिछले बड़े करप्ट थे, मैं आपके जरिए 2 सवाल पूछना चाहता हूँ और इमरान नियाजी से। ये कैसे करप्ट लोग थे कि उनके दौर में गरीब को 34 रुपए किलो आटा मिलता था। 1947 से लेकर 2018 तक 71 सालों में आटे की कीमत हुई सिर्फ 34 रुपए। तो इसके बाद पंजाब के वज़ीर कानून की बात करें तो पंजाब के वज़ीर कानून राजा बिशारत कहते हैं, इमरान खान के मुकाबले में कोई आवाम को इकट्ठा नहीं कर सकता, जरूरत पड़ी तो हम भी स्ट्रीट पावर दिखा सकते हैं। तहरीक इंसाफ से ज्यादा स्ट्रीट पावर किसी के पास नहीं। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए राजा बिशारत ने कहा कि कोरोना SOPs पर अमल नहीं हो रहा, शहरियों को एहतियात का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। मैं समझता हूँ कि उन्हें खुद इस बात का एहसास करना चाहिए, और जो उनकी सूबाई क़यादत है वो खुद कोरोना का शिकार हो चुकी है और फिर उन्होंने रिकवर भी किया है। तो मैं समझता हूँ कि जो इस वक्त पूरी दुनिया में सूरत हाल है वो ये है कि कोरोना की एक दूसरी लहर जो है वो आ रही है, और हमने इस वक्त तक जो हमारे पास अदाद व शुमार हैं उसके मुताबिक कोई एक गुजरा वाला की बात नहीं है। हमने मुख्तलिफ अजला जो हैं उनको आइडेंटिफाई किया है कि जिन अजला में थोड़ा नंबर बढ़ रहा है, तो ज़रूरत इस बात की है कि हमें खुद, मैं समझता हूँ कि ज़िम्मेदारी का एहसास होना चाहिए, और हमें इस किस्म की एक्टिविटीज़ से थोड़ा सा गुरेज करना चाहिए जहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल न रखा जा सके। अब अगर अपोजिशन एहतजाज करना चाहती है, जलसा करना चाहती है, तो वो खुद इस बात का, मैं समझता हूँ उन्हें एहसास होना चाहिए कि अगर उनकी इस एक्टिविटी से इस सूबे के अवाम जो हैं उनकी सेहत जो है वो एट रिस्क होगी, तो उन्हें खुद, मैं समझता हूँ कि ज़िम्मेदारी का एहसास करते हुए फैसला करना चाहिए। और जो वो पर्चा दर्ज हुआ है, एक इंडिविजुअल ने दर्ज किया है, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट है, थाने में अगर जाएंगे तो मैं समझता हूँ कि इनको जाके अपना बयान रिकॉर्ड करवाना चाहिए। सिर्फ मीडिया के साथ प्ले करने के लिए गया, वहाँ पे तस्वीरें बना के वापस आ गया। कानूनी तरीक़ाकार ये है कि अगर किसी का शख्स का नाम FIR में मौजूद है, वो थाने में जाए, अपना बयान रिकॉर्ड करवाए, ताकि पुलिस उस बयान की बुनियाद पर आइंदा। वफादारियां तब्दील करने पर पंजाब असम्बली के इजलास में मुस्लिम लीग नून के अरकान ने बागी रुकन मौलाना कयासुद्दीन को ऐवान से बाहर निकाल दिया। रुकन पंजाब असम्बली फैसल नियाजी ने नून लीग की रुकनीत से इस्तीफा दे दिया। पंजाब असम्बली के इजलास के मौका पर लीगी अरकान असम्बली ने शदीद एहतजाज किया और पार्टी से बगावत करने वाले अरकान को घेराव करते हुए ईवान में दाखिल होने से रोक दिया। बागी रुकन मौलाना गयासुद्दीन को लीगी अरकान असम्बली ने बैठने से रोक दिया और ईवान से बाहर निकाल दिया। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से मुलाकात करने वाले MP मियां जलील शरकपुरी को
लोटा मार दिया गया। जलील शरफपुरी ने अपने साथ होने वाले तज़हीकामेज़ रवैये के खिलाफ स्पीकर को दरख्वास्त जमा करवा दी। मौक़िफ़ अपनाया कि ये मामला जमात का नहीं, चंद अफराद का है। वज़ीर आला से मिलना गलत बात नहीं। दूसरी जानिब रुकने पंजाब असम्बली फैसल न्याज़ी ने नून लीग की रुकनियत से इस्तीफा दे दिया। फैसल न्याज़ी ने इस्तीफा अपोजिशन लीडर के चैम्बर में बैठकर लिखा। लीगी रहनुमा उस्मा बुखारी ने इस्तीफे की तस्दीक कर दी। एक सरासर बेहूदगी है और मैं नहीं समझता कि किसी भी सियासी पार्टी का कोई ये सोच हो सकती है कि इस तरीके से बेहुदा कोई की जाए या ऐसा हरकत की जाए। बाकी पार्टी के साथ तो कोई इख्तलाफ नहीं है, मासवाए कुछ एक दो चीज़ों के, एक दो इशूज़ के ऊपर। तो अब ये उसने अपना एक छोटापन दिखाया है और एक हरकत उसने ऐसी की है जो गैर अखलाकी भी है, गैर सियासी भी है। बर सगीर की अजीम रूहानी दरगाह के जो सजादा नशीन हैं, उनके साथ आज जो असम्बली के अंदर मुस्लिम लीग नून के चंद अरकान ने जो उनके साथ बदतमीज़ी की है, मैं उसकी तरदीद करता हूँ। वो एक अवामी नुमाइंदे हैं, पार्टी के साथ इख्तलाफात होते हैं। इख्तलाफात का ये मतलब नहीं है कि उनकी तजलील की जाए। मैं भी आज जब असम्बली में गया हूँ और अपने तरफ से गया हूँ तो मुझे कहने लगे आप इधर से नहीं आ सकते, आपको मुस्लिम लीग ने निकाल दिया। मैंने कहा किस मुस्लिम लीग ने निकाला है? मैं उनसे भी ज़्यादा मुस्लिम लीगी हूँ। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ मुझसे उम्र के छोटे हैं, मैं उनसे पहले हूँ और यहाँ पाकिस्तान के अंदर मौजूद हूँ। अगर वो इतने मुस्लिम लीगी हैं तो यहाँ आए। अपनी औलाद को मुल्क से बाहर ले गए हैं, मुल्क लूट के ले गए हैं और यहाँ आके मुस्लिम लीग के वो बड़े खैर खा बने हुए हैं। मैं उनको कहता हूँ यहाँ आए, हमें यतीम क्यों छोड़ के चले गए हैं? अगर हमें तकलीफ होती है हम किससे बताएं? ये मियाँ साहब के साथ आज जो इन्होंने हरबा इस्तेमाल किया है और गलत रवश इख्तियार की है, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ को आखिरी मौका देते हुए कहा गया कि 24 नवंबर को पेश हों। जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच की तरफ से जारी हुक्मनामा में कहा गया है कि इश्तिहार के जरिए नवाज शरीफ को आगाह किया जाए कि 24 नवंबर को पेश हों। अंग्रेजी और उर्दू अखबारात में नवाज शरीफ की तलबी का इश्तिहार शाया किया जाए। हुक्मनामे के मुताबिक नवाज शरीफ की तलबी का इश्तिहार हाई कमीशन के जरिए बरतानिया भी भेजा जाए। वजारत खारजा के अफसरान का बयान रिकॉर्ड किया गया। अदालत का यह भी कहना है कि मुमकिन नहीं कि नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत अपील से लाइल्म हों। नवाज शरीफ के वारंट गिरफ्तारी जारी होने पर इनके वकील ख्वाजा हारिस दोबारा पेश ना हुए। इन हालात में अदालत के पास सवाए नवाज शरीफ का इश्तिहार जारी करने के कोई ऑप्शन नहीं। गवाहों और दस्तावेजात से साबित हुआ है कि नवाज शरीफ के वारंट की तामील की हर मुमकिन कोशिश की गई। नेब ने नवाज शरीफ का पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड मंसूख करने की सिफारिश कर दी। नेब रावलपिंडी का खत वजारत दाखिला को मौसूल हो गया। नेब के वजारत दाखिला को लिखे खत में कहा गया नवाज शरीफ के वारंट गिरफ्तारी अदालत से जारी हो चुके हैं। नवाज शरीफ की वतन वापसी के लिए वजारत दाखिला इंटरपोल से भी राब्ता करे। नवाज शरीफ के इश्तिहारी करार देने का अमल भी शुरू कर दिया गया है। नवाज शरीफ के सफरी दस्तावेजात को मनसूख किया जाए। नवाज शरीफ के पासपोर्ट और शनाख्ती कार्ड को ब्लैक लिस्ट में शामिल किया जाए। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ समेत लीगी रहनुमाओं के खिलाफ गद्दारी मुकदमे की तफ्तीश के लिए ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील दे दी गई। मुलजिमों की गिरफ्तारी के लिए CCPO लाहौर लाए अमल तय करेंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के खिलाफ बगावत के केस में IG पंजाब इनाम गनी के हुक्म पर 4 अफसरान पर मुश्तमिल ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील दे दी गई। टीम के सरबरा SP CIA आसिम इफ्तिखार कम्बो होंगे। टीम में DSP शफीकाबाद मोहम्मद गयास, इंचार्ज CIA इकबाल टाउन इंस्पेक्टर तारिक इलियास कयानी और इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन शाहदरा सब इंस्पेक्टर शब्बीर आवान शामिल हैं। ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम ने मुकदमा की तफ्तीश का बाकायदा आगाज कर दिया है। ताहम गद्दारी और बगावत के मुकदमे में ताहाल कोई गिरफ्तारी अमल में आई है, ना ही पकड़ धकड़ का सिलसिला शुरू किया गया है। विफाकी काबीना ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ की अहलिया 2 बेटों समेत खानदान के 10 अफराद के नाम ECL में शामिल करने की मंजूरी दे दी। विफाकी काबीना ने समरी की सर्कुलेशन के जरिए मंजूरी दी, जबकि नैब ने वजारत दाखिला से 10 अफराद के नाम ECL में शामिल करने की सिफारिश की थी। शहबाज शरीफ का नाम पहले ही ECL में मौजूद है, जबकि तमाम 10 अफराद तहकीकात मुकम्मल होने तक मुल्क से बाहर नहीं जा सकेंगे। और यहाँ वक्त हुआ है एक मुख्तसर से ब्रेक का। हमारे साथ रहिए।
عثمان بزدار سے وفاقی وزراء شاہ محمود قریشی، اسد عمر، شفقت محمود، فواد چودھری، چیف وحد قومی اسمبلی ملک عامر ڈوگر اور مشیر برائے وزیر اعظم شہزاد اکبر کی ملاقات ہوئی۔ پنجاب میں فلاح و بہبود کے لیے جاری اسکیموں اور ترقیاتی منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے وفاقی وزراء نے خصوصی ملاقات کی۔ صوبے میں ترقیاتی منصوبوں سمیت سیاسی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا پنجاب کے ہر شہر، قصبے اور دیہات کی یکساں ترقی کے لیے پائیدار عملی اقدامات کیے گئے، اختیارات کو نچلی سطح تک منتقل کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا ترقی کے عمل میں وفاقی وزراء کے تجربے اور رہنماؤں سے استفادہ کیا جائے گا۔ اراکین قومی اسمبلی کے حلقوں میں بھی ترقیاتی کام کروائے جائیں گے۔ نئے بلدیاتی نظام کے تحت عوام کو حقیقی معنوں میں با اختیار بنایا جائے گا۔ عوام کو سہولتیں پہنچانے کے لیے پنجاب اور وفاق قدم سے قدم ملا کر چلیں گے۔ وفاقی وزراء نے ترقیاتی منصوبوں اور فلاح عامہ کی اسکیموں کے بارے میں تجاویز دی۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے وفاقی وزراء کی تجاویز اور سفارشات پر عمل درآمد کی یقین دہانی کروائی۔ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری کہتے ہیں مسلم لیگ نون میں جمہوریت کا پرچار دھوکہ، سینئر لوگ ہاتھ باندھ کر آپ کا انتظار کرتے ہیں، جمہوریت کا آغاز اپنی پارٹی سے کریں۔ وفاقی وزیر فواد چودھری نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ دنیا میں ایسی مثال نہیں ملتی کہ پارٹی ایک شخص کے نام پر کھڑی کی جائے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پارٹی کا نظریہ صرف ایک شخص کا ذاتی مفاد ہے۔ ورکرز اس شخص کے غلاموں کے طور پر فرائض سر انجام دیں گے۔ ایسی پارٹی سے جمہوریت کا پرچار منافقت ہے۔ فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں کہ بھارت دہشت گرد ممالک کی فہرست میں پہلے نمبر پر آ گیا۔ بھارت کا منافقانہ چہرہ بے نقاب ہوا۔ اس ریٹنگ سے بھارت سے متعلق پاکستان کے موقف کی تائید ہو گئی۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان نے اپنے جاری بیان میں کہا کہ بھارت پوری دنیا میں دہشت گردی کے فالس فلیگ آپریشنز میں پیش ہے۔ انڈین اسٹیبلشمنٹ را، داعش اور ٹی ٹی پی جیسی تنظیموں کے ساتھ مل کر امت مسلمہ کو بدنام کر رہی ہے۔ پٹھان کوٹ اور آڑی جیسے واقعات حقیقت کے برعکس ہیں، صرف انڈین اسٹیبلشمنٹ کے ذہنوں کا اختراع ہے۔ فیاض الحسن چوہان نے کہا امریکی جریدے نے بھارتی منافقت کا پردہ چاک کر دیا۔ پاکستان ایک پرامن ملک اور دنیا میں امن کا خواہش مند ہے۔ پاکستان نہ صرف اندرونی و بیرونی بلکہ بین الاقوامی سطح پر قیام امن کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کر رہا ہے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں عوام پیپلز پارٹی پی ٹی آئی اور نون لیگ سے مایوس ہو چکی۔ پاکستان کے مسائل کا حل جماعت اسلامی کے پاس ہے۔ سینیٹر سراج الحق نے پریس کانفرنس میں اپوزیشن کو فرینڈلی قرار دیتے ہوئے کہا کہ وہ فرد کی تبدیلی چاہتے ہیں جبکہ ہم نظام کی تبدیلی چاہتے ہیں۔ اصل اپوزیشن کا کام ہم کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے اسمبلیوں میں حکومت کا ساتھ دیا، ہم نے نہیں دیا۔ پاکستان اس لیے وجود میں نہیں آیا کہ یہاں 73 سالوں تک کرپٹ سرمایہ دار اور ظالم جاگیردار مسلط رہے، عوام کو لوٹتے رہے، گردروں کو مروڑتے رہے، اپنے بینک اکاؤنٹ، اپنے کارخانوں میں، اپنی شوگر ملز میں، اپنے پراپرٹیز میں اضافے کرتے رہے اور یہاں بھی دولت کمائیں اور یہاں سے باہر بھی دولت لے جائیں اور غریب بیچارے نان شبینہ کا محتاج رہے اور ان کے خزانے کو حمالیہ بن جائے۔ پاکستان اس کے لیے نہیں بنا تھا۔ پاکستان ایک اسلامی ریاست اور ایک فلاحی معاشرہ اور ایک ویلفیئر سوسائٹی کے لیے قائد اعظم محمد علی جناح نے اور ان کے دوستوں نے بنایا تھا۔ لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے 73 سالوں سے جن سنگ دل لوگوں نے اس ملک پہ حکومت کی ہے انہوں نے پاکستان کے نظریے کے ساتھ بھی غداری کی اور پاکستان کی جغرافیہ کو بھی محفوظ نہیں کیا۔ اور آج جو حکومت مسلط ہے پی ٹی آئی کی صورت میں، پی ٹی آئی بھی گزشتہ حکومتوں کا ایک تسلسل ہے اور پیپل پارٹی اور مسلم لیگ اور پی ٹی آئی ایک ہی اسٹیٹس کو اور ایک ہی نظام کو یہاں جاری رکھنے والے لوگوں پر مشتمل
شہر قائد غیر قانونی تعمیرات کا جنگل بن گیا. غیر قانونی تعمیرات اور مخدوش قرار دی جانے والی عمارتیں ہزاروں انسانی زندگیوں کے لیے خطرہ بن گئیں. رواں سال کے 6 ماہ میں 3 بلڈنگ گرنے کے واقعات میں قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع کے ساتھ کروڑوں روپے کی مالیت کا نقصان ہوا. سندھ کنٹرول بلڈنگ اتھارٹی کی جانب سے کراچی کے 18 ٹاؤنز میں 422 عمارتوں کو مخدوش قرار دیا گیا. متعلقہ محکموں کی جانب سے تاحال کوئی کارروائی نہ کی جا سکی جس سے ہزاروں جانوں کو خدشات لاحق ہو گئے ہیں. کراچی بلڈنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ کی اجازت کے بغیر منظور شدہ نقشوں سے ہٹ کر ناقص مٹیریل اور بلڈنگ بائی لاز کی خلاف ورزیوں کا سلسلہ جاری ہے. شہر قائد میں غیر قانونی تعمیرات اور مخدوش قرار دی گئی عمارتیں ہزاروں انسانی زندگیوں کے لیے خطرہ بن گئیں. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے بدعنوان افسران اور بلڈر مافیاز کے گٹھ جوڑ نے اعلیٰ عدلیہ کے احکامات بھی ہوا میں اڑا دیے. یہ رپورٹ ملاحظہ کیجیے. شہر کراچی غیر قانونی تعمیرات کا جنگل بن گیا. کراچی کے 18 ٹاؤن میں لیاری اولڈ سٹی ایریا، جمشید ٹاؤن، لیاقت آباد، ناظم آباد، گلستان جوہر، ملیر کورنگی اور گلبرگ ٹاؤن بے شمار تعمیراتی قوانین کی خلاف ورزیوں میں سر فہرست ہیں. غیر قانونی تعمیرات میں ملوث SBCA کے اعلیٰ عہدیداروں پر تعینات افسران عادل عمر، علی مہدی، سجاد احمد سمیت دیگر کے خلاف اینٹی کرپشن اور نیب میں تحقیقات چل رہی ہیں. جبکہ سپریم کورٹ کے سخت احکامات پر 28 افسران کو معطل کیا گیا، جبکہ 22 ملازمین کو نوٹس جاری کیے گئے، جن میں ڈائریکٹر، ڈپٹی ڈائریکٹر، اسسٹنٹ ڈائریکٹر، بلڈنگ انسپیکٹر اور کلرک بھی شامل ہیں. 1 جنوری 2017 سے تحقیقات شروع کی گئی ہیں. بغیر منظور شدہ نقشے کے اضافی فلور کی تعمیرات تسلسل کے ساتھ جاری ہیں. علاقے کے رہائشیوں اور بیشتر فلاحی تنظیموں نے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو ان تعمیرات کے خلاف ایکشن لینے کا مطالبہ کیا، مگر کوئی کارروائی عمل میں نہ لائی جا سکی. ایسے تو بہت سے آتے ہیں، ہر چورن بیچ کے چلا جاتا ہے اپنی. جب ان کی ضرورت ہوتی ہے، جب ان کے کام ہوتے ہیں، جب ووٹ کا مسئلہ ہوتا ہے تو یہ لوگ آ جاتے ہیں. ویسے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اب یہ بلڈنگ کی جو اور بھی ڈیمیج ہے، اب ہم نے انتظامیہ کو بھی بتایا، اس کی کمیٹی کو بھی بتایا کہ آپ اس کو جو ہے، اور بھی جتنے لوگ رہائشی ہیں یہاں پہ رہائشی، اب ان کو بھی نقصان، لیکن یہاں پہ کسی کو کوئی بات کا کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا ہے. اب وہ واپس ایک اور حادثے کا انتظار کر رہے ہیں کہ اس پہ حادثہ ہو، لوگ مریں. روز پڑوس میں اللہ نہ کرے کوئی 5ویں منزل سے کوئی دیوار گرتی ہے، ملبہ گرتا ہے، اس کا کوئی نقصان ہوتا ہے، کوئی جانی کوئی مالی، تو اس کا بھی کوئی یعنی کہ دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں ہے، کوئی ذمہ دار نہیں ہے کہ ہم کسی کو جا کے بولیں کہ بھئی ہماری جانیں اس ملبے تلے دب گئی ہے. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے کراچی کے انفراسٹرکچر کو بحال کرنے کے وعدے سے پر امید ہیں، مگر غیر قانونی تعمیرات کی سرپرستی کرنے والوں کو ختم کیے بغیر کراچی کے انفراسٹرکچر کی بحالی ایک مشکل کام ہوگا. ملک منور حسین، TV ٹوڈے. سندھ میں محکمہ بلدیات کے ذیلی ادارہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے احکامات کو نظر انداز کر دیا. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی پیکج مافیا کے ہاتھوں یرغمال بن گیا. مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں. شہر قائد میں غیر قانونی تعمیرات نے ایک بار پھر تیزی پکڑ لی ہے. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے کرپٹ افسران اور بلڈر مافیا کے گٹھ جوڑ نے شہر قائد کے حسن کو ماند کر دیا، تو دوسری طرف ناقص میٹیریل، نقشے اور بلڈنگ بائی لاز کے برعکس تعمیر کردہ بلڈنگ کے 6 ماہ میں 3 بلڈنگ کے گرنے کے حادثات میں کئی قیمتی جانوں اور کروڑوں کا نقصان ہوا. سن 1979 کو وجود میں آنے والے KBCA اور SBCA کا روپ دھارنے والے محکمہ بلدیات کے ذیلی ادارے کی کارکردگی سوال کا نشان ہے. جبکہ دوسری جانب کراچی کے 18 ٹاؤن میں خطرناک قرار دی گئی 422 عمارتیں ان میں رہنے والے مکینوں کے سروں پر موت بن کر منڈلا رہی ہیں. DG سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی خاموشی سوالیہ نشان ہے. خطرناک قرار دی گئی عمارتوں میں سب سے پہلا نمبر اولڈ سٹی ایریا کا ہے، جس میں 300 سے زائد عمارتیں ہیں، جبکہ صدر ٹاؤن میں 273 کے ساتھ دوسرے نمبر کے ساتھ سر فہرست ہے. لیاری ٹاؤن میں 49، لیاقت آباد ٹاؤن 46، گلبرگ ٹاؤن 10، جمشید ٹاؤن 9 عمارتوں کو فوری طور پر خالی کروانے کے احکامات جاری کیے گئے تھے. ادھر گلشن اقبال، ملیر ٹاؤن، نارتھ ناظم آباد، کورنگی ٹاؤن سمیت دیگر علاقوں میں خطرناک قرار دی گئی عمارتوں کی نشاندہی کے باوجود انہدامی کارروائی کا تاحال سلسلہ شروع نہیں کیا جا سکا، جو کسی بھی وقت ایک اور سانحے کا سبب بن سکتا ہے. ملک منور حسین. وزیر بلدیات سندھ سید ناصر حسین شاہ کا کہنا ہے کہ غیر قانونی تعمیرات کی نشاندہی کے لیے سسٹم متعارف کروایا جا رہا ہے، جبکہ غیر قانونی تعمیرات میں ملوث SBCA کے 30 افسران کو معطل اور محکمہ جاتی کارروائی بھی کی گئی ہے.
چیزوں کو روکنے کے لیے ایک پورا سسٹم بنا رہے ہیں. جو بھی تعمیرات ہوں گی جن کو پرمیشن ہوگی یا جو قاعدے اور قوانین کے مطابق بن رہی ہوں گی وہ اپنا کوڈ لگائیں گی اور اس کے لیے ہم لوگ تشہیر بھی کریں گے, ایڈورٹائز بھی کریں گے کہ اس طرح کے کوڈ کے علاوہ اگر کہیں پہ کوئی اس طرح کی بلڈنگ بن رہی ہے تو وہ اس اطلاع دی جائے. وہ جو نمبر ہم اس پہ دیں گے ایک طریقہ کار ہم نے آلریڈی بنایا بھی ہوا ہے, پھر ان پر ایکشن ہوگا. اور پھر اس ایریا میں اب صرف یہ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی ہی نہیں بلکہ جتنی لینڈ اوننگ ایجنسیز ہیں, کے ڈی اے ہے, ایم ڈی اے ہے, ایل ڈی اے ہے, کے ایم سی ہے, یا جس کی بھی ٹیریٹری میں یہ بن رہی ہیں وہ بھی اس میں انوالو ہوں گے. وزیر اعظم عمران خان نے آن لائن نفرت اور انتہا پسند پر تشویش کا اظہار کیا. آن لائن نفرت انگیز مواد کو روکنا ایک بہت بڑا چیلنج ہے. وزیر اعظم عمران خان نے فیس بک کی چیف آپریٹنگ آفیسر شیرل سینڈبرگ سے ورچوئل ملاقات کی. فیس بک کی رابطے کی سرمایہ کاری اور تحقیقی گرانٹ پر بھی تبادلہ خیال کیا. وزیر اعظم آفس سے جاری اعلامیہ کے مطابق عمران خان نے پاکستان میں فیس بک کی سرمایہ کاری اور مختلف پروگرامز کا خیر مقدم کیا. وزیر اعظم نے نوجوانوں اور کاروباری افراد کو مواقع فراہم کرنے میں فیس بک کے کردار کی تعریف کی. چیف آپریٹنگ آفیسر فیس بک نے بتایا کہ فیس بک کی خون عطیہ کرنے والی مہم میں 5 ملین سے زیادہ پاکستانیوں نے سائن اپ کیا ہے. پولیو سے پاک پاکستان کی حکومت کے مقصد کے لیے فیس بک کی مکمل حمایت شامل ہے. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ آن لائن نفرت انگیز مواد کو روکنا ایک بہت بڑا چیلنج ہے. فیس بک روزگار کے مواقع پیدا کرنے سے لوگوں کو غربت سے نکالا جا سکتا ہے. ڈیجیٹل پلیٹ فارمز نوجوانوں کو کاروباری مواقع فراہم کر رہے ہیں. پاکستانی ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے عوامی شکایات کا نوٹس لیتے ہوئے ویڈیو شیئرنگ ایپ ٹک ٹاک پر غیر معینہ مدت کے لیے پابندی عائد کر دی. جی بالکل, پی ٹی اے نے ویڈیو شیئرنگ ایپ پر غیر اخلاقی مواد شیئر کرنے پر اٹھایا گیا. ترجمان نے اپنے بیان میں وضاحت کی ہے کہ اس بات کا فیصلہ ادارے کی جانب سے اس خود نوٹس پر نہیں لیا گیا بلکہ عوامی شکایات پر نوٹس لینے کے بعد ہوا. ٹک ٹاک انتظامیہ کو جواب جمع کروانے کی مہلت دی تھی. شکایات کا ازالہ نہ کرنے کی وجہ سے پابندی لگا دی گئی. اور اب خبر یہ ہے کہ بھارتی عالمی امن کے لیے انتہائی خطرناک ملک ہے. امریکی جریدے نے بھارت کا چہرہ دنیا کے سامنے بے نقاب کر دیا. انکشاف کیا کہ بھارت اور داعش کا گٹھ جوڑ ہے. افغانستان ہو یا سری لنکا یا ہو شام, کوئی بھی ملک بھارتی دہشت گردی سے نہیں بچ پایا. امریکی جریدے فارن پالیسی کے حیران کن انکشافات تاریخی طور پر دنیا سے اوجھل بھارتی دہشت گردی کے واقعات سامنے لے آیا. بھارت کو عالمی دہشت گرد ملک قرار دیتے ہوئے انتہائی خطرناک ملک قرار دے دیا اور داعش سے روابط کا پردہ چاک کر دیا. جریدے کی رپورٹ کے مطابق بھارت مختلف ممالک میں دہشت گردی میں ملوث ہے. اگست میں داعش کے جلال آباد جیل پر حملے نے اس ابھرتے ہوئے خطرے کو بڑھاوا دیا. 2019 میں شری لنکا میں ایسٹر پر بم دھماکے, 2017 میں ترکی میں کلب پر حملہ ہو یا نیو یارک اور اسٹاک ہوم میں دہشت گردی, ان سب کی منصوبہ بندی میں بھارت کا ہی ہاتھ رہا. بھارت کے دہشت گرد گروپوں کی سرپرستی کے واضح ثبوت موجود ہیں. شام کی لڑائی میں بھی بھارتی دہشت گردوں کے ملوث ہونے کے ثبوت ملے ہیں. 9/11 کے مرکزی کردار خالد شیخ محمد سے ایک ہندو کے روابط رہے. امریکی جریدے کے مطابق داعش نے بھارت میں موجود اپنے دہشت گرد گروپس کا باضابطہ اعلان بھی کیا تھا. داعش کا یہی گروپ کشمیر میں بھی ملوث ہے. پہلے بھارت صرف خطے میں دہشت گرد کارروائیوں میں ملوث رہا اور اب یہ بڑھ رہا ہے. اگر اسے روکا نہ گیا تو یہ عالمی امن کے لیے. ترجمان دفتر خارجہ نے بھارتی سرکار کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ وہ اپنی دفاعی صلاحیتوں پر نظر ڈالے جو بالاکوٹ میں بے نقاب ہوئیں. ترجمان دفتر خارجہ نے ہفتہ وار بریفنگ کے دوران کہا کہ بھارتی اعلیٰ سول اور عسکری قیادت کے پاکستان دشمن میں بیانات علاقائی امن کے لیے خطرہ ہیں. بھارتی ایئر چیف ایسے بیان دیتے ہوئے لداخ اور بالاکوٹ میں ہونے والی شرمندگی کو یاد رکھیں. پاکستانی عوام اور افواج ہر قسم کے مس ایڈوینچر سے نمٹنے کے لیے ہر وقت تیار ہیں. بھارتی جاسوس بارے بات کرتے ہوئے ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ پاکستان نے بھارت کو کلبھوشن جادھو سے متعلق تیسری کونسلر سائی کی پیشکش کی ہے. ہائی کورٹ کے کلبھوشن کے معاملہ پر پیشکش سے بھارت کو آگاہ کر دیا گیا ہے.
चेयरमैन NDM में लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल का कहना है कि मौसमियाती तब्दीलियों के पाकिस्तान पर बहुत असरात मुरतब हो रहे हैं। हमें अपनी तमाम मनसूबाबंदी में कुदरती आफात के पहलू पर भी तवज्जो मरकूज रखना होगी। मरबूत ताउन और हिकमत अमली से ही चैलेंजेस पर काबू पाया जा सकता है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कोरोना और टिड्डी दल चैलेंजेस पर काबू पाने के लिए कामयाब हिकमत अमली अपनाई। टिड्डी दल चैलेंज पर कामयाबी से काबू पाना बाइसे मसरत है। आज हम तकरीबन पिछले साल के मुकाबले में या 2018 या 17 के मुकाबले में आज हमारी जो कैपेसिटी और कैपेबिलिटी है वो तकरीबन 10 गुना बढ़ी है। लेकिन सबसे बड़ी इत्मीनान बख्श बात यह है कि खुदा न खास्ता ये मरहला दोबारा हमें देखना पड़े तो हमारे यहाँ जो मकामी अहलियत है वो इतनी बन चुकी है कि हम दवाइयाँ भी कर लेंगे, स्प्रेयर भी कर लेंगे और शायद अगर हमें ज़रूरत पड़ी तो हमारे फ़ौज के और जो प्राइवेट जहाज़ हैं उनको मॉडिफाई करके हम उस जगह पे पहुंच जाएंगे कि हम अपना जो टिड्डी दल की तरफ से दुश्मन है हमारे सामने उसका मुकाबला कर सकेंगे। तीसरी चीज़ जो थी वो मैं आपके ज़रूर गोशगुजार करूंगा और आप लोगों को थोड़ा सा सेंसिटाइज भी करूंगा। कराची में तकरीबन पिछले सालों की जो एवरेज है उससे तकरीबन 300-350 मिलीमीटर ज़्यादा बारिश हुई है और क्लाइमेट चेंज की तरफ में चेंज आने की वजह से हमारे यहाँ मॉनसून का पैटर्न बहुत बुरी तरह चेंज हो गया। हमारा जो मॉनसून है उसके बादल नॉर्दर्न पंजाब, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान पे आया करते थे और ये एक ही बड़े टुकड़े की शक्ल में आया करता था। वफाकी वजीर असद उमर का कहना है कि मियां साहब पाकिस्तान आकर अपने रहनुमाओं के साथ इनकलाब लाए। लंदन में बैठकर अपनी पार्टी वालों को हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेगा पैगाम न दें। वफाकी वजीर असद उमर ने अपने ट्वीट में कहा कि वैसे मियां साहिब अपने बुज़दिल अरकान को घर बैठने के मशवरे के अलावा लंदन आने वाला ऑप्शन भी देते हैं। नवाज शरीफ खुद लंदन में मौजूद हैं और पार्टी के MNAs और MPs को मशवरे दे रहे हैं कि सियासी खुदकुश जैकेट पहनकर भारत का बयानिया लेकर अपने आप को उड़ा लो। चेयरमैन पाक सरजमीन पार्टी मुस्तफा कमाल कहते हैं नवाज शरीफ साहब जमहूरियत के अलंबरदार ऐसे नहीं होते, हुकूमत से निजात हासिल करना चाहते हैं तो इस्तीफे दें। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुस्तफा कमाल का कहना था कि एक के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुकम्मल ड्रामा है। अपोजिशन हुकूमत गिराए जबकि हुकूमत इक़्तिदार बचाने में लगी है। ये मुल्क ऑटो पर चल रहा है। आम होते चले जा रहे हैं। मैं समझता हूँ कि इससे ज़्यादा ख़तरनाक टाइम और कोई हो नहीं सकता। अगर किसी कौम को तबाह करना हो अंदर से तो उसकी उम्मीद ख़त्म कर दो, उसकी उम्मीद ख़त्म कर दो, उसको मायूस कर दो। और इस वक्त इस पाकिस्तान में हालात ऐसे हैं कि पूरी कौम मायूस है। क्यों मायूस है? ओपोजिशन लगी हुई है हुकूमत को गिराने में, पूरी तवज्जो है सिर्फ कि इख्तिदार में हुकूमत को गिराएं जो लोग हुक्मरानी कर रहे हैं और ख़ुद इख्तिदार में आ जाएं। हुकूमत लगी हुई इख्तिदार बचाने में। एक ओपोजिशन की प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म होती है तो उसके बाद जो है वो 8 वुज़रा फिर जो है वो अलग अलग प्रेस। हलीम आदिल शेख कहते हैं बड़े मैच के लिए वर्कर्स को वार्म अप कर रहे हैं। पार्टी ने तहरीक चलाने का फैसला किया तो सिंध हुकूमत को भरपूर जवाब देंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हलीम आदिल शेख का कहना है कि पीपल्स पार्टी से निपटने के लिए इनके होम ग्राउंड पर तैयार हैं। हम भी सिंध में हल्की फुल्की मौसीकी शुरू कर रहे हैं। PDM जलसा के जवाब में कराची में भी बड़े शो की तैयारी की जा रही है। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 8 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 6552 हो गई। मजीद 661 अफराद में वायरस की तशखीस से मरीज 3,17,595 हो गए। 493 मरीजों की हालत तशवीशनाक जबकि 3,03,000 मरीज सेहतयाब हो चुके।
दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 10,68,000 हो गई। मरीजों की तादाद 3,70,00,000 हो गई। 2,70,00,000 से ज्यादा मरीज सेहतयाबी हो चुके। मौजी कोरोना वायरस काबू में नहीं आ सका। अमेरिका समेत दीगर ममालिक में कोरोना के वार जारी हैं। अमेरिका में 2,18,000, ब्राजील में 1,49,000, मैक्सिको में 83,000, रूस में 22,257, ईरान में 27,888, अफगानिस्तान में 1,470 और सऊदी अरब में 4,972 अमवात हो चुकी हैं। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए टीवी टुडे।